नाज़रीन, पंजाब हुकूमत ने सैलाब मुतासरीन के लिए रिलीफ पैकेज का ऐलान किया गया है। पंजाब हुकूमत की जानिब से कहा गया है कि जिनका घर जो है तबाह हो गया सैलाब में, उनको 10 लाख रुपए दिए जाएंगे और साथ ही साथ ये भी कहा गया कि जुज़वी तौर पर मुतासिर मकान के लिए 5 लाख, ज़ेर आब ज़मीन पर फ़ी एकड़ 20,000 रुपये दिए जाएंगे, जबकि मरने वाले मवेशी गाय भैंस के लिए 5 लाख रुपये दिए जाएंगे। लेकिन इसके साथ ही साथ एक और पॉइंट ज़ेर गौर है कि पंजाब हुकूमत के दरमियान और सिंध हुकूमत के दरमियान कुछ टसल भी सामने आ रही है रिलीफ सरगर्मियों को लेकर। इस पर बात करेंगे इमरान साहब से। इमरान साहब, अब एक तरफ तो बड़े बड़े रिलीफ पैकेजेस का ऐलान किया जा रहा है पंजाब हुकूमत की जानिब से, और फिर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट कार्ड जो है उसकी जगह कहा जा रहा है कि हम रिलीफ कार्ड का इजरा करने का फैसला किया गया। तो ये सब कुछ हो क्या रहा है, क्या किस तरह देखते हैं आप इस सारी तब्दीली को? ज़ैनब, बात ये है कि ये सारी तब्दीली पे बात तो करते हैं, लेकिन बात करने से पहले हम नाज़रीन को थोड़ा सा ना बता भी दें कि असल में हो क्या। बिल्कुल, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट कार्ड के हवाले से कुछ कहा है, एक दफ़ा वो प्रोग्राम में शामिल करते हैं। जैसे ये सैलाब शुरू हुआ, वफाकी हुकूमत को आलमी सतह पे इंटरनेशनल अपील दर्ज करना चाहिए था। जनूबी पंजाब के अवाम का कसूर क्या है कि जब उनके यहाँ तारीखी तबाहकुन सैलाब आए, उनके लोग दर बदर हो चुके हैं, बेघर हैं, सड़कों पे रह रहे हैं। हम कैसे कह सकते हैं क्या हम अपने अना की वजह से या पता नहीं क्यों ये फैसला किया गया है वफाकी हुकूमत की तरफ से, उनको अपना पॉलिसी पे नजरसानी करना चाहिए। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के थ्रू सपोर्ट दिया जाए जो मुतासिर हो चुके हैं। जी, इस पे बात करते हैं, लेकिन पहले सुन लें कि मरियम नवाज भी इस हवाले से क्या कह रही हैं। सुनाएं जी प्रोड्यूसर साहब कि मरियम नवाज इस हवाले से क्या कह रही हैं। पहली दफा देखा है कि कहा जा रहा है फेडरल गवर्नमेंट जो है वो अपील क्यों नहीं करती दुनिया को कि अल्लाह का वास्ता हमें पैसे दे दो। कोई बाइज्जत शख्स ये बात कैसे कर सकता है? जनूबी पंजाब और उनका ताल्लुक भी जनूबी पंजाब से था। उनके दौर में जनूबी पंजाब को सवाए नारों के और कुछ भी नहीं मिला। आज भी जनूबी पंजाब की बात करते हैं तो सोफे पे बैठे हैं, आगे माइक लगाए, और अवाम जो है ना वो बेचारे वो कमी कमीन की तरह जमीन पे बैठे। पंजाब में सैलाब आया है तो बात क्या हो रही है? बात ये हो रही है कि BISP के जरिए इमदाद दे लोगों को, लेकिन BISP देता है 10,000 रुपया, उसको मरियम नवाज ने 10,000 रुपया नहीं देना, उसको मरियम ने नवाज शरीफ ने 10 लाख रुपया देना है। हमारे एलाए हैं पीपल्स पार्टी, मैं उनकी इज्जत करती हूँ। मुझे अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि उन्होंने पंजाब में सैलाब के मामले में उन्होंने सियासत की है। और मरियम नवाज साहिबा की जो स्टेटमेंट है, क्या समझते हैं, क्या चल क्या रहा है? देखिए ज़ैनब, बात सीधी सी है, असल में ये सिर्फ सियासी पॉइंट स्कोरिंग है और कुछ भी नहीं। देखिए, अगर आप बिलावल भुट्टो जरदारी की स्टेटमेंट को देखें तो अभी सैलाब का पानी जनूबी पंजाब पहुंचा भी नहीं था, जनूबी पंजाब को टच भी नहीं किया था। तो आप बिलावल भुट्टो जरदारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, उनकी मीडिया टॉक निकलवा के देख लें। उस वक्त उन्होंने कहना शुरू कर दिया था कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के ज़रिए से इनकी मदद की जाए, सैलाब ज़दगान की मुतासरीन की मदद की जाए। अब मामला ये है कि मरियम नवाज साहिबा जो कह रही हैं, मरियम नवाज का ये कहना है कि जी मैंने तो 10 लाख देना है। अब अगर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत हम 10,000 देते हैं तो 10 लाख कैसे दें? मेरा सिर्फ इस मामले में पूरा मानना ये है कि खुदारा कोई भी मैकेनिज़्म बनाए, उसको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के, उसको आप मुतासरीन की मदद का नाम दें, उसको कुछ रिलीफ का नाम दें, जो भी दें, लेकिन उनकी मदद करें। ऑन ग्राउंड उनको मिलना चाहिए, उनकी कंपनसेशन होनी चाहिए। और मदद वही होती है जो बर वक्त पर हो। एग्जैक्टली। अगर वक्त ख़त्म हो जाए, उस बेचारों ने धक्के खाने हैं, रुल जाना है और उनको कुछ नहीं मिलना, तो फिर तो अल्लाह देने वाला है, अल्लाह तो कोई ना कुछ आसरा कर ही देगा। लेकिन फिर हुकूमत का इसमें क्या कारनामा है? अच्छा इमरान साहब, जिस तरह से अभी मरियम नवाज साहिबा बात कर रही हैं कि 10,000 से किसी का कुछ नहीं बनेगा, हम तो 10-10 लाख दे रहे हैं, 10-10 लाख भी स्पेसिफिक लोगों को मिल रहे हैं। जो 10,000 रुपये हैं वो तो बहुत सारे जो गरीब आवाम हैं जिनका सैलाब में भी जो मुतासिर हुए हैं, उन सबको 10,000 अगर बहुत सारे लोगों को मिल जाए, ये तो सिर्फ टारगेट किया हुआ है ना कि जिसका घर तबाह हुआ उसको 10 लाख, किसी को 5 लाख, इस तरह से कंपनसेट करने की कोशिश कर रही है गवर्नमेंट। तो ये फिर एक लंबा प्रोसीजर होगा। जो सैलाब से मुतासरीन है वो तो चाहते हैं कि हमें वक्त पर फराहम की जाए चीज़ें। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट में डाटा इनके पास सारी सब कुछ इनके पास अवेलेबल है। अब एक नए मैकेनिज्म को तश्कील देना मुश्किल नहीं है? नहीं ज़ैनब, इशू थोड़ा सा समझने वाला है। उसकी वजह ये आप ये देखें कि जो सैलाब ज़दगान हैं, जो मुतासरीन सैलाब हैं, वो क्या वो सारे बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के डाटा में फ़ाल करते हैं? तो उसका सीधा सा जवाब है नहीं,
کیونکہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں تو پورے پاکستان لیکن سیلاب نے تو غریبوں کو ٹارگٹ کیا ہے نا زیادہ. نہیں یہ غریب لوگ ہی فال کرتے ہیں. نہیں وہ سارے غریب وہ نہیں ہے. آپ دو چیزوں کو مکس کر رہی ہیں. دیکھیں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت تو جن کو امداد ملتی ہے وہ تو معاشرے کا پسا ہوا ترین طبقہ ہے جو بیچارے روٹی سے بھی عاجز ہیں, ان کو یہ امداد مل رہی ہے. لیکن سیلاب میں تو آپ دیکھیں لوگوں کے گھر بہ گئے, لوگوں کی بچیوں کے سارے جہیز کا سامان بہ گیا, لوگوں کے مال مویشی ڈنگر بہ گئے. تو یہ سارا معاملہ اس بات کو سمجھے کہ ان کے لیے جو ہے نا اس کو 10,000 میں آپ کر نہیں سکتے. ان کا ڈیٹا تو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں ہے ہی نہیں. میں اسی لیے پہلے سوال کے جواب میں بھی آپ سے کہہ رہا تھا اب بھی کہ خدا را کوئی بھی میکینزم بنائیں لیکن ان کو فوری کمپنسیٹ ضرور کریں. ٹھیک ہے. اب ریلیف کارڈ کی جو بات کی جا رہی ہے, آپ کو لگتا ہے کہ اس کو بہت جلد اس کا فیصلہ تو کر لیا گیا ہے لیکن اس کا جو اجرا ہے وہ بہت جلد کر لیا جائے گا, لوگوں کو امداد دینے کی جو باتیں کی جا رہی ہیں, اعلانات کیے جا رہے ہیں, وہ بہت جلد کر لیے جائیں گے گورنمنٹ کی جانب سے؟ یہ ہونے چاہیے, اس میں دیر ہونی نہیں چاہیے. پچھلے ہفتے آپ کو یاد ہے ہمارے پروگرام میں خواجہ سلمان رفیق آئے تھے اور وہ بتا رہے تھے کہ اس پہ ہو گیا ہے. میری ایک پنجاب کے اعلیٰ ترین بیوروکریٹ سے اس حوالے سے آج ہی بات ہوئی تھی اور وہ بتا رہے تھے کہ اس پہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے جو میکینزم بنانے کا کار جو کا اس میں بالکل کسی قسم کی کوئی تاخیر برداشت نہیں کی جائے گی. اب اللہ کرے یہ سارے وزیر اعلیٰ یہ باتیں تو کرتے ہیں, اسی طرح سے ڈائریکشن بھی جاری کرتے ہیں, لیکن اکثر یہ دیکھنے میں آتا ہے کہ متاثرین کے بعد میں مسائل جو سامنے آتے ہیں کہ صحیح جو بندہ ہے اس تک امداد نہیں پہنچ سکتی. بالکل. پنجاب حکومت کی جانب سے بھی ڈیٹا اکٹھا کرنے کے لیے ٹیمیں تو بنا لی گئی ہیں. عمران صاحب, ابھی بلاول بھٹو زرداری صاحب نے یہ بھی بات کی ہے کہ یہ جو انٹرنیشنل اپیل ہے اس بارے میں بھی بات کی ہے, لیکن پنجاب حکومت کہتی ہے کہ ہم اپنے وسائل سے لوگوں کو ہیلپ آؤٹ کریں گے. تو یہ انٹرنیشنل اپیل والی بات جو ہے اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ کیا انٹرنیشنل مدد لینی چاہیے تھی پاکستان کو؟ دیکھیں اگر اپنے وسائل سے یہ کرنا چاہتے ہیں تو یہ تو اچھی بات ہے. کیا یہ ضروری ہے کہ کوئی بھی مشکل آئے تو ہم کشکول پکڑ کے بھیک مانگنے نکل پڑے؟ اگر آپ کو ضرورت ہے, آپ کے اتنے وسائل نہیں ہیں اور آپ ان کے لیے لینا چاہتے ہیں تو لے لیں. لیکن اگر کوئی حکومت یہ چاہتی ہے کہ چلے جی ہم مانگے بغیر کوئی اپنے وسائل سے کر لیتے ہیں تو ہمیں تو اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ چلو اچھی بات ہے, کم از کم کوشش تو کریں اپنے تئی. کوئی تو یہ سوچے کہ ہم مانگنے سے باز آ جائیں. بالکل. سیلاب متاثرین کے معاملے بھی یہ جو سیاسی باتیں کی جا رہی ہیں مختلف سیاسی پارٹیز کی جانب سے یا مختلف صوبائی حکومتوں کی جانب سے, یہ آگے جا کے کیا اب پنجاب حکومت کی جانب سے میکانزم بنایا جائے گا؟ جو بڑے بڑے اعلانات کیے جا رہے ہیں کیا اس پر عمل درآمد ہوگا اور کیا جو ٹائم فریم دیا جائے گا اس حساب سے متاثرین کی مدد یا متاثرین کے غم کا دعویٰ جو ہے وہ کیا جا سکے گا؟ یہ دیکھنا باقی ہے. عمران صاحب, اب ایک طرف تو بڑے بڑے ریلیف پیکیجز کا اعلان کیا جا رہا ہے پنجاب حکومت کی جانب سے, اور پھر بے نظیر انکم سپورٹ کارڈ جو ہے اس کی جگہ کہا جا رہا ہے کہ ہم ریلیف کارڈ کا اجرا کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. تو یہ سب کچھ ہو کیا رہا ہے؟ کس طرح دیکھتے ہیں آپ اس ساری تبدیلی کو؟ زینب, بات یہ ہے کہ یہ ساری تبدیلی پہ بات تو کرتے ہیں لیکن بات کرنے سے پہلے ہم ناظرین کو تھوڑا سا نا بتا بھی دیں کہ اصل میں ہو کیا لگا. بالکل. بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی بے نظیر انکم سپورٹ کارڈ کے حوالے سے کچھ کہا ہے, ایک دفعہ وہ پروگرام میں شامل کرتے ہیں. جیسے یہ سیلاب شروع ہوا وفاقی حکومت کو عالمی سطح پہ انٹرنیشنل اپیل درج کرنا چاہیے تھا. جنوبی پنجاب کے عوام کا قصور کیا ہے کہ جب ان کے ہاں تاریخی تباہ کن سیلاب آئے, ان کے لوگ در بدر ہو چکے ہیں, بے گھر ہیں, سڑکوں پہ رہ رہے ہیں. ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کیا ہم اپنے انا کی وجہ سے یا پتہ نہیں کیوں یہ فیصلہ کیا گیا ہے وفاقی حکومت کی طرف سے, ان کو اپنا پالیسی پہ نظر ثانی کرنا چاہیے. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تھرو سپورٹ دیا جائے جو متاثر ہو چکے ہیں.